अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन और मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी। आज बात करेंगे कि गुज़श्ता 2-3 रोज़ से सभी नज़रें पेशावर पर जमी हुई थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतवार के रोज़ सिविल नाफरमानी की तहरीक से मुतल्लिक क्या हतमी फ़ैसला करती है। लेकिन आज आपने सुना होगा कि वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा ने तो बिल्कुल ही सारा मंजर वाज़े कर दिया है। एक तो उन्होंने अपनी पोजीशन क्लियर कर दी है कि सिविल नाफरमानी तहरीक चलाने का फ़ैसला ना उनका है ना पार्टी का, बल्कि ये फ़ैसला बानी PTI का है। और साथ उन्होंने ये कहकर दरमियानी रास्ता निकाल लिया है कि अभी तक मामला क्लियर नहीं है, जब तक वाज़ेह हिदायत नहीं मिलती उस वक्त हम इस तहरीक को शुरू नहीं करेंगे। और अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकज़ई ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यही मशवरा दिया था और कुछ और जगहों से भी यही पैगामात पहुँचे थे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा तक कि आप ये मामला रोक दें। अगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने इस मामले को लीड किया तो फिर उनकी अपनी वजारत भी और उसके साथ उनकी अपनी हुकूमत भी यकीनी तौर के ऊपर ख़तरे से दो चार हो जानी थी। लेकिन वक्ती तौर के ऊपर जो खुशाइंद बात है, उन्होंने इस तहरीक को मौखर कर दिया। इसके साथ बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बहुत सी हुकूमत के लिए मुश्किलात आए रोज़ खड़ी की जाती हैं, लेकिन हुकूमत अभी उन मुश्किलात से तो नहीं निमट सकी। लेकिन मौलाना भी नाराज़ हो गए और उन्होंने इस्लामाबाद आने की तैयारी की हुई है और कल हुकूमत ने इस्लामाबाद और रावलपिंडी के तमाम स्कूल्स बंद रखने का फ़ैसला किया है। और मौलाना साहब भी उस वक्त जब मुश्तरका पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कॉल करने की इतलात आ रही हैं, मौलाना उस वक्त मौके के ऊपर दोबारा हुकूमत पर प्रेशर बढ़ाने के लिए अपने इक़दामात करने जा रहे हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नाराज़गियाँ भी हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही हैं। MQM ने भी वजारतें छोड़ने का इंदिया दे दिया है। ये माजरा है क्या, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और प्रोग्राम के आखिर में खसूसी सेगमेंट आप देख सकेंगे जो कि हमने छम सेक्टर से लाइन ऑफ कंट्रोल पर जाकर वहाँ पर रिकॉर्ड किया कि 1971 में मगरबी महाज के ऊपर पाक फौज के जवानों ने किस शुजात के साथ दुश्मन का मुकाबला किया, कौन सी नई तारीख रकम की और कितना इलाका दुश्मन से वागजार करवाया था। ये खसूसी एक प्रोग्राम का सेगमेंट भी आज आप देख सकेंगे दूसरे और तीसरे सेगमेंट में। तो ख्वाजा बतीन साहब सीनियर तहज़ीक़ार मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगे। ख्वाजा साहब से बात का आगाज़ करने से पहले नाज़रीन वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा का ये शॉर्ट सुनते हैं। उन्होंने सिविल नाफरमानी की तहरीक से मुतल्लिक अपनी पोजीशन कैसे क्लियर की है और मुस्तकबिल का मंजरनामा वो क्या पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, फिर खान साहब से बात करते हैं। पार्टी की तरफ से खान साहब ने ही किया था ऐलान, और खान साहब का जो भी हुक्म है ज़ाहिर बात है हमने उसको उसी स्पिरिट के साथ जो है आगे इम्प्लीमेंट करना होता है। लेकिन उसके ऊपर क्लैरिटी अभी तक नहीं आई है, तो हम वेट कर रहे हैं जब क्लैरिटी आ जाएगी किस तरीके से करनी है, कैसे करनी है और क्या लाएमल होगा, फेज वाइज होगी, किस तरीके से होगी, कौन सी चीज़ों के ऊपर होगी। तो जब क्लैरिटी आ जाएगी तो इंशाल्लाह करेंगे। फिर जब क्लैरिटी आ जाएगी तो फिर उसके ऊपर अमल करेंगे। खास साहब शेख वकास अकरम साहब दीगर क़यादत 14 नवंबर को करेंगे, फिर 15 की बात हुई, फिर 16 की तारीख तो वैसे ही खान साहब 16 दिसंबर की तारीख बानी PTI के लगता है दिल के बहुत करीब है। माजी के अंदर भी 16 दिसंबर के हवाले से वो एहतजाजी कॉल देने की कोशिश करते रहे हैं। और 16 दिसंबर को जो सकूत ढाका हुआ था 1971 में, उससे मुतल्लिक भी जो एक शेख मुजीबर रहमान की रिपोर्ट थी, उसकी बहुत से मंदरजात रिसेंटली अपने सोशल मीडिया के अकाउंट के ऊपर रिलीज़ कर चुके हैं, जिसके ऊपर कहते हैं काफ़ी इंक्वायरी भी हुई है। लेकिन सवाल खास साहब ये है कि अचानक इनको रियलाइजेशन हुई है वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा को, PTI की क़यादत को, कि नहीं हम एक मरतबा फिर अपने लिए बहुत बड़ी मुश्किल पैदा करने जा रहे हैं और हमें इस चीज़ को भी नहीं आजमाना चाहिए और हुकूमत के साथ बातचीत का रास्ता दरवाज़ा जो थोड़ा सा खुला है उसको मज़ीद दरवाजे खोल के बैठ के बातचीत करनी चाहिए, या कहीं और से पैगाम है कि ये सिलसिला तो आपका नाकाम हो जाना है, फिल वक्त वेट कीजिए, अगर आपने ये काम किया तो फिर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी जा सकती है। कौन सा ऐसा फैक्टर है जिसकी वजह से वक्ती तौर के ऊपर जो अच्छा स्टेप है उन्होंने इस तहरीक को मौखर कर दिया। अच्छा भट्टी साहब, आपने अभी गुफ्तगू सुनी अली मीन गंडापुर साहब की, इसको आप अगर ट्रांसलेट करें वो कहना क्या चाह रहे हैं जी, ठीक है। उन्होंने ये जो सिविल नाफरमानी की तहरीक का खान साहब ने अंदिया दिया था कि हम इस तरफ भी जा सकते हैं, पहले फाइनल कार्ड फिर फाइनल कार्ड, ठीक, ये कार्ड जो खेलने की कोशिश की थी, इस पर आज उन्होंने गुफ्तगू की है। उन्होंने जो तमाम जिम्मेदारी का जो टोकरा है वो उठाकर बानी PTI के सर पर रख दिया है। इनकी पार्टी के सर पर नहीं, बानी PTI के सर पर। उन्होंने कहा, ये उन्होंने कहा था, उन्होंने पार्टी को भी बचा लिया है, एक साइड पे कर दिया और खुद भी वो एक साइड पे हो गए हैं। उन्होंने ये वाजे कर दिया है PTI के कारकुनों को, इसमें इस काल में अभी कोई क्लैरिटी नहीं है। लेकिन कॉल आ गई, लीड तो नहीं को करना पड़ेगा लेकिन गंडापुर साहब को खैबर पख्तूनख्वा से ही। अच्छा जी, ये तो देखना, पहले भी जिस तरह उन्होंने तामन करते हैं, अच्छे आदमी है अलीमीन गंडापुर साहब, देखे ना हमेशा उन्होंने अच्छे बच्चे की तरह बनकर काम किया है, पार्टी के लिए मुल्क के मफाद को हमेशा मुकदम रखा है।
آپ کو پتہ نہیں پہلے بھی وہ آئے اور خاموشی سے چلے گئے, پختونخوا ہاؤس چلے گئے, اس کے بعد وہ پشاور سے 24 گھنٹوں کے بعد ملے, اس کے بعد پچھلی دفعہ بھی آئے 26 نومبر کو. وہ تو نکلنا چاہتے تھے تو بشرا بی بی اور کارکنوں نے کہا کہ نہیں اس دفعہ کہیں نہیں جانا, آپ ساتھ بار بار آپ نے دیکھا ہے کارکن ان پر عدم اعتماد کا اظہار کر رہے تھے, کچھ گاڑی پہ چڑھ گئے کہ وہ واش روم جانا چاہ رہے تھے, ان کو جانے نہیں دیا, ٹھیک ہے, لیکن انہوں نے جو عہد کسی کے ساتھ کیا تھا وہ پورا کیا, انہوں نے اپنا عہد نبھا دیا. اب بھی ایک میں بتاؤں بٹی صاحب آپ کو, ایک میسج دیا گیا ہے علی امین گنڈا پور صاحب کو کہ ابھی آپ نے اس میں کوئی حصہ ڈالنے کی کوشش کی, کیونکہ یہ میں آپ کو بتا دوں سول نافرمانی کو عام معاملہ نہیں ہے. ابھی ہمارے ملک کی معاشی صورتحال بہتر ہو رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ پچھلے مہینے ترسیلات زر میں 36% اضافہ ہوا ہے. اس طرح ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ جو خسارہ ہے وہ مائنس سے نکل کر سرپلس ہو رہا ہے. بالکل ملک کی صورتحال بہتری کی طرف جا رہی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جانب پی ٹی آئی کا سیب ہے جو ٹلنے کا نام نہیں لیتا, پھر 26ویں ترمیم ہوئی, مولانا نے ساتھ دیا, معاملہ حل ہو گیا, مولانا ناراض ہو گئے, اب وہ اسلام آباد آنے کی تیاری کیے بیٹھے, ان کو بھی 16 دسمبر سے نہ جانے کیوں الفت سی ہو گئی ہے. اس کے بعد ایم کیو ایم انہوں نے کہہ دیا کہ ہماری تو ایکسپرٹی ہے, اسپیشلٹی ہے وزارتیں چھوڑنا, قومی اسمبلی سے استعفے دینا. اس کے بعد پیپلز پارٹی وہ بھی مسلسل الزام تراشی کر رہی ہے, حکومت سے گلے شکوے کر رہی ہے کہ آپ آئینی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں. تو حکومت کے لیے مشکل وقت بھی شروع ہونے جا رہا ہے. وہ کیسے شروع ہونے جا رہے ہیں ناظرین, ذرا یہ پہلے شارٹ سنتے ہیں اور پھر خالد صاحب سے پوچھتے ہیں کہ حکومت کے لیے بھی کیا آنے والے دنوں میں کافی چیلنجز پیدا ہونے جا رہے ہیں. ایک ایسا شخص جو اس بل کو بنانے میں, اس کے ڈرافٹ تیار کرنے میں باقاعدہ شریک رہا ہے, آج وہ کہتا ہے کہ اس پر اعتراضات ہیں, یہ بدنیتی ہے. اور اس حوالے سے ہمارا اپنا موقف ہے اور انشاءاللہ پورے قوت کے ساتھ ہم اپنا موقف دیں گے. نہ ہمیں اپنے پر اعتبار ہے, نہ مہربانوں پہ اعتبار ہے. نہ جانے ہم کب ناراض ہو کے اس حکومت سے اور اس وزارتوں کو چھوڑ دیں. میرا اس حوالے سے ریکارڈ بہت زیادہ خراب ہے. میں جب اسمبلی میں رہا ہوں, اسمبلی کے بھی میں نے استعفیٰ دیا ہے اور وزارتوں سے ہر بار دیا. پیپلز پارٹی پہلے دن سے وہ حکومت میں شامل نہیں ہونا چاہتی. پارٹی کو تحفظات ہیں, اس پہ بات چل رہی ہے, جب حتمی بات ہوگی آپ کے سامنے پیش کر دیں گے. خصب مولانا بھی ناراض, سب سے تگڑا اور قریبی اتحادی پیپلز پارٹی بھی گلے شکوے, اس کے ساتھ ایم کیو ایم انہوں نے تو کہا جی جناب ہم استعفے دینے کی ہماری اسپیشلٹی ہے. تو یہ ہونے کیا جا رہا ہے, یہ سب کیوں اچانک حکومت سے خفا ہو گئے, چاہتے کیا ہیں؟ سیاسی لیڈران جو ہوتے ہیں نا بٹی صاحب, وہ ہاکس ہوتے ہیں, وہ نظریں جمائے بیٹھے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اتحادی حکومت کے. جب حکومت پہ تھوڑا سا کڑا وقت آئے تو وہ آ جاتے ہیں اپنا مطالبہ اس وقت دبائیں تاکہ کچھ فنڈز نکلیں, کچھ کام نکلیں. نون لیگ والے بھی تو کسی کا کام بٹی صاحب نہیں ہونے دیتے نا, یہ تو پوری کا پوری کیک کھانے کے چکر میں ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے نا, ابھی پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہمیں پنجاب میں کبھی لاہور میں آپ اپنے محبوب قائد کو اپنے مشورہ دیا کہ تھوڑا دوجے تو نرمی کریا کرو. میرے محبوب قائد نہیں, وہ لیڈر ہیں ایک ملک کے, ان کا احترام کرتے ہیں ہم, جیسے عمران خان لیڈر ہیں ایسے میاں نواز شریف بھی لیڈر ہیں, ان سے ہم درخواست کرتے رہتے ہیں بذریعہ میڈیا ہی. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو انہوں نے سب آ گئے ہیں, ابھی انہوں نے پیپلز پارٹی والے تو عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پنجاب میں سپیس ملنی چاہیے, کچھ چیزیں کام شام ورکنگ شرکنگ ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. تو آپ کو پتہ ہے کہ جب تک, میں نے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ جب تک مریم بی بی پنجاب میں بیٹھی ہیں کوئی زیادہ سپیس ملنے والی نہیں ہے پیپلز پارٹی کو. لیکن وہ کہتے رہیں گے. ایم کیو ایم پھر کیا چاہتی ہے؟ ایم کیو ایم دیکھیں نا, ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے بارے میں کیا میں جملہ کہوں گا, ایک گانا ہے نا, تیرا غم میرا غم ایک جیسا صنم. وہ بھی یہی سوچتے ہیں کہ یار کیا ہے جی, کوئی اچھی وزارت دیں جی, کوئی فنڈ چلائیں, کوئی 6 ماہ چلے سلسلہ. ان کا بھی یہی کام ہے. یہ لو اینڈ ہیٹ کا جو ریلیشن ہے نا بٹی صاحب, یہ شروع دن سے چل رہا ہے. ابھی نہیں, میں نے پہلے بھی کہا ہے اس کو, 6 ماہ قبل بھی کہا تھا, یہ چلتا رہنا ہے ایسے. لیکن پھر مولانا تو بڑے کہتے ہیں جی ایک نوبل کاز کے لیے ہوں اور ایک بڑا یونیک معاملہ ہے مدارس کا, تو پھر ان کا بھی کچھ ایسا ماجرا ہے, وہ تو مدارس کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں مدارس کا معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے بٹی صاحب, اور یہ اس کا معاملہ کوئی کسی حکومت کے ساتھ نہیں ہے, یہ ریاست کا معاملہ ہے. ان کو سسٹم میں لانا ہی لانا ہے. وہ جو مولانا جو بات کر رہے ہیں سوسائٹیز ایکٹ کے تحت, جی اس کے نتیجے میں تو چھوٹی موٹی وہ کمپنیاں رجسٹرڈ ہوتی ہیں جو ناچ گانے والی, یہ وہ فنون لطیفہ ادب سے متعلق, ان کی رجسٹریشن ہوتی ہے. مدارس نے الٹیمیٹلی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے جو محکمہ تعلیم ہے, رجسٹریشن انہوں نے کرنی, ایجوکیشن کا معاملہ ہے نا. تو مولانا دیکھیں اگر مدارس کی بات نہ کریں, ان کی ساری سیاست مدارس کے اوپر کھڑی ہے. وہ اگر مدارس کا مطالبہ لے کر نہ اٹھیں تو کیا وہ اسکولوں کا مطالبہ لے کر اٹھیں, کیا وہ کسی اور میں کوئی غلط جملہ نہ نکل جائے, کوئی اس طرح جو ان کے اینٹی چیزیں ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ کوئی لکی رانی سرکس کا مطالبہ تو لے کر نہیں اٹھ سکتے نا.
ان کا یہ کام ہے مدارس کا, ان کا ووٹ بینک ہے, ان کی طاقت ہے. ان کی بات مولانا نے نہیں کرنی, کس نے کرنی؟ وہ اپنے ووٹ بینک کو ساتھ لے کر یہ بات کرتے رہیں. لیکن میں آپ تو کو مسئلہ حل ہو جائے گا ان کا بھی, ایم کیو ایم کا بھی, پیپلز پارٹی کا بھی؟ مختصر نہیں, میں ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کا لو اینڈ ہیٹ یہ چلتا رہے گا حکومت کے ساتھ, یہ بند نہیں ہوگا. کبھی ریزائن بھی آ سکتا ہے, جیسے انہوں نے کہہ دیا, میں نے کہا ریزائن بھی آ جائے گا, پھر واپس بھی ہو جائے گا. یہ سلسلہ چلتا رہے گا. مولانا کا معاملہ سنجیدہ معاملہ ہے. مولانا کا اجلاس میں حل ہونے کا امکان ہے؟ ہاں, اس میں مجھے لگتا ہے حل ہو جائے, لیکن ایک سنجیدہ ریاست نے کسی عالمی ادارے کے ساتھ ایک طے کیا بھی, جو ہمارے صدر سے جو آئی ہے کہ یہ فیٹ آف کا معاملہ ہے, اس میں دہشت گردی کی چیزیں ہیں, ان کو رجسٹریشن ان کی ہونی ہے. بالکل ٹھیک. اس پہ مولانا نے اپنا کریں گے, بیچ میں کوئی ون ون پوزیشن نکل آئے گی, ڈیفینیٹلی کوئی ون ون سچویشن نکل آئے گی. الٹیمیٹلی ریاست کا معاملہ ہے, اور حکومت لگ ہی رہا ہے کہ اس وقت جو تینوں جماعتیں جے یو آئی, پیپلز پارٹی اور ایم کیو حکومت سے خائف ہیں. حکومت ان کا مسئلے کا حل نکالے گی اور حکومت آگے بڑھے گی. لیکن سب سے بڑا مسئلہ سوال وہی ہے کہ پی ٹی آئی کا ساتھ مذاکرات اور ان کے جو خدشات ہیں, ان کے جو تحفظات ہیں, وہ حکومت کب اور کیسے دور کر پائے گی, جہاں سے حکومت کو اصل سیاسی استحکام مل سکتا ہے. تو یہ دیکھنا ہوگا یہ کب ہوگا. لیکن یہاں پر ایک بریک لیں گے, اور بریک کے بعد آپ چھم سیکٹر لائن آف کنٹرول سے 1971 کے حوالے سے ایک خصوصی ریکارڈ کیا پروگرام کا ایک سیگمنٹ آپ دیکھ سکیں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. السلام علیکم ناظرین, پروگرام ریڈ زون کے اسپیشل سیگمنٹ کے ساتھ میں ہوں سہیل اقبال بھٹی. ناظرین, میں اس وقت موجود ہوں چھم سیکٹر میں نارتھ منڈیالہ کے مقام پر. یہ وہ مقام ہے جو 1971 کی جنگ میں انتہائی خصوصی اہمیت اختیار کر گیا تھا. اس وقت پاک فوج نے جہاں پر مشرقی اور مغربی محاذ دونوں جگہوں کے اوپر انتہائی دلیری اور شجاعت کے ساتھ دشمن کا مقابلہ کیا. لیکن یہ وہ جگہ ہے ناظرین جو 1971 میں بھارت یعنی پاکستان کے ازلی دشمن کے قبضے میں تھی. لیکن پاک فوج کے جوانوں نے انتہائی بہادری کے ساتھ, جوش و جذبے کے ساتھ اور ایک بہترین حکمت عملی کے ساتھ یہاں پر دشمن کی فوج کو پسپا کیا. صرف یہی نہیں بلکہ اس وقت جو میجر جنرل افتخار خان جنجوعہ تھے, ان کو یہ ٹاسک ملا کہ آپ نے دریائے توی کے علاقے کو کلیئر کرنا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین کہ یہ وہ علاقہ ہے جو اس وقت 1971 کے بعد پاکستان کے اب قبضے میں ہے, جبکہ اس سے پہلے یہ بھارت کے قبضے میں تھا. اور یہ بالکل, اگر میرا کیمرہ مین آپ کو میری بیک سائڈ پہ دکھا سکے, جو سامنے پہاڑ ہیں یہاں سے لائن آف کنٹرول ہے, اور وہاں سے بھارت کے زیر تسلط مقبوضہ کشمیر کا علاقہ ہے. تو اس 1971 سے پہلے یہاں پر بھارتی فوج موجود تھی, لیکن پاک فوج کے جوانوں نے انتہائی بہادری کے ساتھ دشمن کا مقابلہ کیا, اور دریائے توی کے اس علاقے کو, دریائے توی تک اس علاقے کو کلیئر کرنے کے لیے 4 روز تک پاک فوج کے جوانوں نے بہادری کے ساتھ دشمن کا سامنا کیا, جس کے نتیجے میں یہ جو علاقہ ہے یہ فتح ہوا اور یہ پاکستان کا حصہ ہے. صرف یہی نہیں بلکہ جو میجر جنرل, بھارتی میجر جنرل گرچرن سنگھ نے, انہوں نے بھی اپنی جو کتاب لکھی اس کے اندر انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ 1971 کی اس جنگ میں پاک فوج کی بہترین حکمت عملی کے نتیجے میں 1971 کا یہ جو محاذ تھا یہ بھارت کی ایک بہت بڑی سنگین ایک ناکامی بنی. اور صرف یہی نہیں بلکہ اس چھم سیکٹر کے محاذ کے اوپر جو جنگ لڑی گئی, یہاں پر دشمن کے 4958 ان کے جو فوجی تھے وہ ہلاک ہوئے اوورآل. لیکن اس صرف چھم سیکٹر کے اس مخصوص مقام کے اوپر 2216 سے زائد دشمن کی ہلاکتیں ہوئیں. ان کے دشمن کو ایک بھاری جانی نقصان کا بھی سامنا کرنا پڑا تھا. تو آج یہاں پر ہم پہنچے ہیں جہاں پر 1971 کی جنگ میں اس محاذ کے اوپر جن پاک فوج کے جوانوں نے اس جنگ میں حصہ لیا, غازی ٹھہرے اور انہوں نے کچھ زخمی بھی ہوئے, وہ وار ویٹرنز بھی آج ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہوں گے. چلتے ہیں ان سے بات کرتے ہیں کہ کس جذبے کے ساتھ, کس حکمت عملی کے ساتھ انہوں نے دشمن کو یہاں شکست سے دوچار کیا اور ان کا پیغام کیا ہے. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. ناظرین, میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں میجر جنرل سید حامد علی صاحب. ہم ان سے بات کریں گے جنہوں نے خود چھم سیکٹر میں 1971 میں جہاں پر اس جنگ میں حصہ لیا اور جہاں پر انہوں نے لازوال ایک کامیابی کی داستان رقم کی تھی. ان سے جانتے ہیں کہ آج اس جگہ پر خود موجود ہیں اور وہ کیسا محسوس کر رہے ہیں. اتنی یادیں, کچھ بہت سی اچھی, بہت کچھ اتنی نہیں اچھی, کیونکہ میرے اپنے ریجمنٹ کے 2-3 افسر شہید ہوئے تھے. جو ماحول تھا نا وہ ایکسپلین کرنا بڑا مشکل ہے, مگر حوصلہ بہت تھا کیونکہ ہم ایڈوانس کر رہے تھے, دشمن ڈیفینڈ کر رہا تھا. تو جب ایڈوانسنگ ٹروپس ہوتے ہیں تو ان کی حوصلہ جو ہوتا ہے نا وہ بہت بڑھ کر ہوتا ہے. مگر منڈیالہ پر آ کر انڈینز کی پوزیشنز بہت اسٹرانگ تھیں اور ظاہر ہے کیجولٹیز کافی لی ہم نے,
اور میں ادھر پیچھے سے میری ریجمنٹ پیچھے سے آ رہی تھی، تو رات کو ہم ادھر پہنچے تھے اس علاقے میں. تو اگلی صبح ہم نے دیکھا کہ حالات جو تھے وہ کافی مشکل ہوئے ہوئے تھے. بٹ بہرحال جی او سی جو تھے ہمارے جنرل افتخار ماشاءاللہ بہت نڈر لیڈر تھے، سامنے ہوتے تھے. جہاں ٹروپس ہیں تو اس سے 1000 گز پیچھے وہ کھڑے ہوتے تھے. تو اس لحاظ سے پھر وہ باقی بھی سولجرز کا حوصلہ جو ہے نا وہ بہت بڑھ جاتا ہے. انڈین ایئر بہت تھی، ان کی ایئر فورس بہت ایکٹیو تھی. ہر 10 15 20 منٹ بعد ان کی ایک آدھ سوٹی ضرور آتی تھی. مگر کیونکہ یہ علاقہ آپ نے دیکھا بہت سروٹ اور نالے اور درخت اور اس قسم کا تھا، تو وہ ہم اس کے نیچے کور لے لیتے تھے اور کافی بچت رہی تھی. بھارتی میجر جنرل گرچن سنگھ نے بھی اپنی کتاب میں اس بات کا اعتراف کیا کہ پاک فوج کی بہترین حکمت عملی، ان کی شجاعت کی وجہ سے یہ جو مارکہ تھا ان کے لیے بہت بڑی ایک ناکامی ثابت ہوا. دشمن نے بھی اس بات کا اعتراف کیا، اور آپ جس طرح بتا رہے تھے کہ ایئر فورس کی ان کو بڑی اسٹرینتھ حاصل تھی. تو پھر یہ جذبہ تھا، حکمت عملی تھی، کون سے عوامل تھے جنہوں نے ایک نئی تاریخ رقم کی تھی 1971 میں؟ ان کا پلان جو تھا نا وہ کچھ ذرا کنفیوژن تھی. کنفیوژن اس طرح کہ وہ سیکٹر ہولڈ کرنا تھا، مگر وہ آلسو چاہتے تھے کہ ادھر سے موقع ملنے پر گجرات پر حملہ جا کر کریں. سو وہ نہ ڈیفنس تھی اور نہ وہ پکی اوفینس تھی. تو وہ کمزوری ان کی یہ بنی. مگر یہ علاقہ جو تھا یہ ان کے 5 سکھ ہولڈ کر رہی تھی، اور بہت بہادر بٹالین تھی، اور بڑے حوصلے سے انہوں نے ہولڈ کیا. آپ کو پتہ ہے ہمارے پہلے دن جب ادھر ایک پوری ریجمنٹ آئی ہے تو ان کی ایک کمپنی تھی 5 سکھ کی اور 2 ٹینکیں تھیں، اور ان نے سب کو روک لیا. پوزیشن سٹرانگ تھی، کانکریٹ بنکرز تھے اور وہ سارا کچھ تھا. مگر اور جنجوعہ نے جب اس علاقے بنڈیالہ کے اوپر دیکھا کہ اپوزیشن ان کی بہت سٹرانگ ہے، بڑھتی گئی، انہیں اسکواڈرن بھی لے آئی ہے وہ، تو ان نے پھر ٹروپس ادھر سے آمر ایکسٹریٹ کیا، 20 کلومیٹر نیچے سوئنگ کیا، اور وہ بیٹل وننگ منوور تھا، بیکاز وہ انڈینز ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے، اور اس وجہ سے ہم توی تک پھر پہنچ گئے. سر بہت شکریہ آپ کا. ناظرین آپ نے سنا کہ نہ صرف 1971 میں بھلے دشمن کے پاس ایئر فورس کی انہیں سپورٹ بھی حاصل تھی، ان کی بڑی تعداد میں ان کے یہاں پر جوان بھی موجود تھے، لیکن اسٹریٹجی تھی، جذبہ تھا جس نے دشمن کو یہاں پہ شکست دی. اور اس کے بعد آج دن تک پاک فوج کے جوان یہاں پر تعینات ہیں اپنی سرزمین کے دفاع کے لیے. اور کسی بھی لمحہ، کسی بھی وقت کوئی بھی صورتحال ہو، جیسا کہ آپ کو ہم نے دکھایا مختلف جگہوں کے وزٹ کے دوران کہ کس طرح سے ہر لمحہ 24 گھنٹے کوئی بھی موسم ہو، کیسی بھی صورتحال ہو، پاک فوج کے جوان وطن عزیز کے دفاع کے لیے ہر لمحہ تیار دکھائی دیتے ہیں. ناظرین میرے ساتھ موجود ہے کرنل شمشیر عالم، جنہوں نے 1971 کی جنگ میں اس مغربی محاذ کے اوپر، جسے ہم چھم سیکٹر بھی کہتے ہیں، یہاں پر یہ علاقہ جو دشمن میں قبضے میں تھا، یہاں پر دشمن کے خلاف انتہائی شجاعت کے ساتھ انہوں نے اس جنگ میں حصہ لیا اور غازی ٹھہرے، اور اس جنگ میں زخمی بھی ہوئے. تھوڑا جانتے ہیں اس وقت کیا صورتحال تھی اور کس صورتحال سے وہ دوچار تھے جب وہ خود بھی زخمی ہوئے، ان کے دیگر جوانوں کو بھی کافی مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اس کے باوجود وہ اس محاذ پر ڈٹے رہے اور الٹیمیٹلی فتح یاب ہوئے. میں انجینئر بٹالین، جس کو بیٹل آنر بھی ایوارڈ کیا گیا اپنی پرفارمنس پہ، چھم 71 اس کا حصہ تھا. تو یہ ہمیں حکم ملا تھا کہ وہ سکرانہ رج پہ انڈین مائنز لگائی ہوئی ہیں، اس ایریا کو کلیئر کرنا ہے. لہٰذا میں اور میرے 10 جوان ہم ساتھ گئے اور کلیئر کرنے. تو جب ہم آپریشن کر رہے تھے تو اس میں میں نے کلیئرنس میں حصہ لیا، اور میں کر رہا تھا، سپروائز تو کر ہی رہا تھا، میں نے خود بھی اس میں حصہ لیا. تو لہٰذا میں کانفیڈنس یا جذبہ یا جو بھی کہیں اس پہ پھر میرے ایک پاؤں جب مائن پہ آیا تو میرا پاؤں بالکل اڑ گیا تھا. تو یہ ایک بات ہی، پھر آپریشن جوانوں نے سٹاپ کر کے مجھے
हॉस्पिटल ले गए, वहाँ फिर मेरी टांग एम्पूटेट हो गई. शुक्र है बहुत अच्छा वक्त गुजर रहा है, मुझे कभी इसकी कमी महसूस नहीं हुई और जैसे नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने का किसी को भी होता है मैं उस तरह नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहा हूँ. सर, जहाँ पे इस वक्त आप मौजूद हैं ये वो जगह है जिसको आपने क्लियर करने के लिए आपको एक माइंस का सामना करना पड़ा और आप अल्टीमेटली आप कामयाब ठहरे, फतहयाब हुए, गाजी ठहरे. कैसा महसूस हो रहा है वो सरज़मीन जो दुश्मन के कब्ज़े में थी आज वो पाक सरज़मीन का हिस्सा है, जज्बात क्या हैं? बहुत कीन था इमोशनली भी और फिज़िकली भी कि मैं जाके वो जगह अब देखूं कि वो कैसी है. तो ज़ाहिर है इतने साल गुजरने के बाद और इतनी वेजिटेशन और दरख्त और ये वो लैंडस्केप तो काफ़ी बदली हो गया है, मगर फिर भी कहीं कहीं मुझे वो झलक याद आती है और अपने जवानी याद आती है और वो वक्त याद आता है. और मैं कहता हूँ कि काश एक दफ़ा मौका फिर ऐसे मिले कि इस तरह की एक परफॉर्मेंस या इससे बढ़ के परफॉर्मेंस दी जाए. तो यही ख्वाहिश है और दुआ है अब जो बाकी ज़िंदगी रह गई. नाज़रीन, 1971 की जंग में मंडियाला के मकाम पर मेजर तनवीर हुसैन सैयद ने भी इस मार्के के अंदर, जिसे एक तारीख़ी मार्का के तौर के ऊपर याद रखा जाता है, उन्होंने भी इस जंग में हिस्सा लिया अपने दीगर जवानों के साथ. उनसे जानते हैं कि वो क्या उस वक्त सूरत हाल थी, क्या उनका जज्बा था और किस सूरत हाल का उनका सामने था, किस तरह प्लान करके आगे बढ़े और इस जगह को जहाँ पर एग्जैक्ट इस वक्त हम मौजूद हैं ये भारत के ज़ेर कब्ज़ा ये इलाका था और पाक फ़ौज के जवानों ने अपनी जज्बे के तहत, अपनी शुजाअत के ज़रिए से और उसके साथ साथ अपनी बेहतरीन हिकमत अमली के ज़रिए से इस जगह को न सिर्फ फ़तह किया बल्कि सिर्फ 4 दिन के अंदर यहाँ पर सब्ज़ हिलाली परचम लहराया था. अमीर साहब बहुत शुक्रिया. कैप्टन नवीद रसूल मिर्ज़ा, उसने ये इतना इम्पोर्टेंट फीचर था कि ये आपने देखा होगा छम को भी डोमिनेट करता था और ब्रिज अक्रॉस छम उसको भी डोमिनेट करता था और पूरे एरिया को डोमिनेट करता था और हमें बड़ा शदीद नुकसान पहुंचा रहा था. ये इसको बोलते हैं नॉर्थ मंडियाला. तो कैप्टन नवीद रसूल की वलवला अंगेज़ क़यादत और बहादुरी के एवज सिख तो जो उसे यहाँ डिफीट किया गया था और ये सारा फीचर उसने लिया था जहाँ फिर उन्हें सितारा जुर्रत मिला. मैं इससे नीचे था, मुझे मिला था टास्क बूढ़े जल फोर्ट. बूढ़े जल फोर्ट की एक कहानी है. 1965 में 2 दफ़ा उस पोस्ट के ऊपर बटालियन अटैक किया. They could not succeed or finally squadron of tanks was also put in and with the battalion and squadron of attacks they took over बूढ़े जाल. जॉर्डिया फॉल हो चुका था, बूढ़े जाल अभी तक लड़ रहा था and the Indians fought very bravely there and our troops also fought very bravely and Major Shahnawaz, he laid his life. He was found killed. शहादत मेरी हुई थी बिल्कुल उस फोर्ट के एज के ऊपर, वॉल के नीचे. वो मुझे मिला फिर इस दफ़ा टास्क 71 में. तो कीपिंग इन माइंड फ्रॉम द डायरेक्शन ऑफ अटैक उनका क्या था सारा कुछ, तो मैंने इंडियंस को 3 पेट्रोल ले जाके रात को धोखा देने के लिए अपोजिट साइड से मैं उनको करता रहा. जब मैंने तीसरी दफ़ा रात के 3 बजे मैंने किया तो मैं समझ गया कि उन्होंने मशीन गन, रिकॉर्डर राइफल्स इस तरफ लगा ली हैं एंड दे आर थिंकिंग दैट अटैक विल. यानी कि आपने हिकमत अमली के तहत उनको उस तरफ एंगेज किया और बैकएंड पे आपकी दूसरी टीम बिल्कुल तैयार. जब मुझे मिला टास्क तो विद ओनली 29 men I infiltrated into India through a नाला एंड पीछे जो उनका गेट था उसकी तरफ मैं आ गया. वहाँ मैंने स्मोक सारा करवाया, स्क्रीन दोपहर के 1 बजे. तो और वो उधर मुंह करके बैठे थे, उनको पता ही तब चला जब हम उनसे 20 गज के फासले के ऊपर से. वहाँ मेरे एक सिपाही ने भी जब हमने उनको देखा स्क्रीन हटी तो स्मोक स्क्रीन तो 10 गज में वो तो हम भी लेट गए. उस वक्त मैंने फिर रियलाइज़ किया कि ये तो हम मतलब ओपन ग्राउंड में ही हम उड़ा. उस वक्त मैंने शाउट किया कि पकड़ो इनको, तुम जो कहते थे वो आप पूरा करके दिखाओ. तो वन सिपाही नजीब, he got up, he took out the pin of a grenade and he just walked towards the machine gun and I am observing. He went there, he threw the grenade in the trench and got a burst on his face, fell down. इंडियन दोनों एक इधर गिर गया, एक इधर गिर गया, मशीन गन इधर उल्ट गई और उसने दोनों की गर्दनों पे हाथ रख के तो शहादत दे दी.
वो देखकर मेरे 29 आदमियों को जैसे करंट लगता है ना, दे गॉट अप विद मी एंड वी केम थ्रू द गेट इनटू द बंकर्स। वी एट दैट प्लान्ड के हाउ वी आर गोइंग टू फाइट। एक सेक्शन सामने, एक दाएं, एक बाएं, सारे बंकर्स ग्रेनेड मारते थे, हम अंदर फायरिंग करते थे, फिर देखते क्या हुआ। विद इन हाफ एन आवर that fort was completely compromised and we captured 19 POWs alive, killed all the occupants, 37 occupants were लाशें उनकी हुई थी। जो कैप्टन दलगीर सिंह जम्मूवाल फ्रॉम 81 फील्ड रेजिमेंट और एक कैप्टन गिरीराम सिंह फ्रॉम 5 असम और एक लेफ्टिनेंट। वी कुड नॉट, बेस्ट ऑफ प्लान्स भी फेल हो जाते हैं अगर उनको ज़मीन पे एग्जीक्यूट करने वाले हिम्मत और जज्बा ना रखते हो। वो हिम्मत और जज्बा था जो, और पीछे हमारी एक इस्लामी तारीख जो है वो हमारे सब कॉन्शियस में होती है, हाँ जी। और एक खुदावन ताला के वादे कुरान पाक में कि शहीद हो जाओ या गाजी लौटो, तुम नहीं जानते तुम्हारे लिए क्या इनाम रखे हैं। और मैंने तो वो इनाम देखे भी हैं। उसी पे फिर मुझे सितारा जुर्रत मिला और वहाँ मेरे 4 शहीदों को बूढ़े जाल के ऊपर चारों को तमगा जुर्रत मिला। ये वो नाज़रीन बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मेजर तनवीर हुसैन सैयद ने अपने तजर्बे की रोशनी में हमारे साथ शेयर किया। ना सिर्फ उन्होंने उस पूरे हालात की मंजर कशी की और फिर बताया जो दुनिया भर के अफवाज के मुकाबले में पाक फ़ौज के जवानों को जो चीज़ मुमताज़ करती है वो यही उनकी दलेरी, उनकी शुजात, उनकी हिम्मत, उनका जज्बा और वतन अज़ीज़ के लिए अपनी जान की परवाह न करना और हर लम्हा तैयार रहना। तो नाज़रीन यहाँ पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, मैं मौजूद हूँ छम सेक्टर में नॉर्थ मंडियाला की फॉरवर्ड पोस्ट के उस मकाम पर जहाँ से बिल्कुल हमारे सामने लाइन ऑफ कंट्रोल है और यहाँ पर पाक फ़ौज के जवान उस सरज़मीन की हिफाजत पर ममूर हैं जो 1971 की जंग में जब यहाँ पर बहुत मुश्किल तरीन सूरत हाल थी। सबसे पहले तो आप देख सकते हैं कितना मुश्किल तरीन इलाका है, दुशवार गुजार रास्ते हैं और लेकिन उसके साथ साथ उस वक्त यहाँ पर बारूदी सुरंगें बिछी हुई थी और दुश्मन की फ़ौज जो बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद थी। यहाँ पर उनके 4958 उनके फ़ौजी हलाक हुए थे और पाक फ़ौज के जवान जो दुश्मन को यहाँ पर शिकस्त से दुचार कर रहे थे, वहाँ पर इंडियन एयरफोर्स को भारतीय फ़ौज की सपोर्ट भी हासिल थी। लेकिन उसके बावजूद इस मुश्किल तरीन हालात, मुश्किल तरीन सूरत हाल और उसके साथ भारतीय फ़ौज की बड़ी तादाद के बावजूद पाक फ़ौज के जवानों ने एक जज्बे से, अपने जोश व जज्बे से, अपनी शुजात से, अपनी दिलेरी से और अपनी शानदार हिकमत अमली से दुश्मन को यहाँ पे बदतरीन शिकस्त से दो चार किया था। तो यहाँ पर हम मौजूद हैं और यहाँ पर बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे और मज़ीद कुछ जवानों से बात करते हैं। नाज़रीन, 1971 की जंग में मगरबी महाज के इस मकाम पर यानी कि नॉर्थ मंडियाला के मकाम पर छम सेक्टर में दुश्मन यहाँ पर मौजूद था। दुश्मन की बड़ी तादाद के अंदर फ़ौज मौजूद थी। यहाँ पर उनके बंकर्स मौजूद थे और यहाँ पर दुश्मन ये प्लानिंग कर रहा था तो यहाँ से वो आगे मज़ीद बढ़े और पाकिस्तान पर हमला करे। लेकिन उसके बावजूद पाक फ़ौज के जवानों ने 4 रोज़ के अंदर यहाँ पर एक भरपूर तरीके से यहाँ पर हमला किया। यहाँ पर उन्होंने दुश्मन का मुकाबला किया और इस जगह के ऊपर जहाँ पर दुश्मन की फ़ोर्स मौजूद थी उसको शिकस्त से दुचार किया, जिसकी भारतीय खुद एतराफ़ करते हैं। भारतीय फ़ौज के मेजर जनरल गुरचरण सिंह ने उस बात का एतराफ़ किया था और आज यही जगह पाक सरज़मीन का हिस्सा है और इस धरती की, इस सरज़मीन के हिस्से की हिफाजत पर ममूर पाक फ़ौज का ये जवान, उनसे बात करते हैं और उनसे पूछेंगे कि इस जगह की हिफाजत पर ममूर हैं आप, आज के दिन आपके क्या एहसास हैं कि ये वो जगह है जो दुश्मन के कब्ज़े में थी लेकिन आज पाक फ़ौज के जवानों की कुर्बानियों के नतीजे में आज ये पाक सरज़मीन का हिस्सा है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बहुत फ़ख्र महसूस करता हूँ कि जहाँ हमारे आबा जदाद ने कुर्बानियाँ दी और उस जगह पर मैं फिर मुल्क की हिफाजत के लिए मुझे मौका मिला और मैं मुल्क की हिफाजत कर रहा हूँ और हम हर वक्त हर लम्हा तैयार हैं दुश्मन के हमले से निपटने के लिए। बड़ी मुश्किल तरीन सूरत हाल है यहाँ पर, जिस तरह रास्ते हैं, जिस तरह के यहाँ पे हालात हैं, लेकिन आप दिन रात हर लम्हा तैयार रहते हैं। तो कभी कभार ऐसा भी होता है कि घर से दूर हैं, फैमिली की याद सताती हो, किस सूरत हाल से दुचार होते हैं जब इस जगह पर अपनी सरज़मीन की हिफाजत पर
कई कई महीनों तक आप मामूर रहते हैं। जी बिल्कुल, हमें फैमिली की याद आती है, हमारी फैमिली है, लेकिन जब हम ये सोचते हैं, हमें ट्रेनिंग में यही सबक मिलता है कि यूनिट हमारा घर है, हम इधर फैमिली की तरह एक रहते हैं। तो जब हमें फैमिली की याद आती है तो हम घर कॉल कर लेते हैं, हाल वगैरह पूछ लेते हैं, और हम फिर फ़ख्र महसूस होता है कि हमारे मुल्क, हमारी फैमिली हमारी वजह से महफूज है। इसलिए हमें फैमिली याद आती है तो हमारा जो हौसला है वो परवान चढ़ता है कि शुक्र है कि हमारे वजह से हमारे मुल्क और मेरी फैमिली महफूज है। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे फ़ख्र है कि मैं अपने इस्लाफ की उस सरज़मीन पर खड़ा हूँ जहाँ पर उनने कुर्बानियाँ दी और अपने इलाका ये दुश्मन से लेकर फ़तह किया। और मुझे इस बात पर भी फ़ख्र है कि मैं आज उस जो है दौर में खड़ा हूँ जहाँ पे मेरे आबा व अजदाद ने कुर्बानियाँ दी थी, और आगे भी इंशाअल्लाह जब हमारे सरहद पे हमें बुलावा आ जाएगा, ज़रूरत पड़ेगी, तो हम इंशाअल्लाह आखिरी खून के कतरे तक लड़ेंगे और दुश्मन को सीना तान कर जवाब देंगे। बिल्कुल ठीक है, यही वो जज्बा है जो आपको दुनिया की तमाम अफवाज से मुमताज़ करता है। लेकिन उसके साथ हमने देखा ये इलाका बहुत मुश्किल इलाका है, जंगल है, संगलाख चट्टानें हैं, बड़ा मुश्किल है ये यहाँ पर यहाँ तक एटलीस्ट पहुँचना। लेकिन आप दिन रात यहाँ पर मौजूद रहते हैं। ये आबो हवा, कभी तूफ़ान, कभी बारिशें, और स्पेशली इतना ये मुश्किल इलाका है, तो आपको भी कभी कोई मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ता है? हम परिंदों की दुनिया के दरवेश हैं कि हमारा आशियाना कहीं पर नहीं होता, क्योंकि मुल्क और कौम के तहफ़्फ़ुज़ की कसम जो हमने अहद किया है वो हमने पैमा करना है। मेरा यूनिट मेरा घर है, और यहाँ पर हम फैमिली की तरह रहते हैं, और कभी भी हम एक दूसरे को ये फ़ील नहीं होता कि हम फैमिली से दूर हैं, क्योंकि हमारा मकसद हमारे सरहद पाकिस्तान की हिफाजत है। तो हम कभी भी और हम जब तक यहाँ पर हैं, हमें ये भी फ़ख्र महसूस है कि हमारी फैमिली और पाकिस्तान का हर शहरी जो है वो हमारी वजह से पुरतहफ़्फ़ुज़ है और हमारी हिफाजत में है। ये गाजी, ये तेरे पुरइसरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई। नाज़रीन, 1971 की जंग में मगरबी महाज पर पाक फ़ौज के जवानों ने दुश्मन के साथ 4 रोज़ का एक मार्का लड़ा, जिसके नतीजे में दुश्मन को 32 शिकस्त से दोचार किया, और ये इलाका जो भारत के ज़ेरे कब्ज़ा था इसको फ़तह किया। और आज यहाँ पर ये इलाका पाक सरज़मीन का हिस्सा है, और पाक फ़ौज के जवान दिन रात अपनी सरज़मीन की हिफाजत के लिए हमा वक्त तैयार दिखाई देते हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल के इस मकाम से मुझे दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।